बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, कैसे हैं आप? आपके मूड कैसे हैं? आपके मिजाज कैसे हैं? मैं आपका होस्ट और दोस्त अरशद भट्टी हूँ। कनाडा कॉलिंग, TV1 कनाडा और रेडियो पाकिस्तान टोरंटो की मुश्तरका पेशकश है। आप तमाम अच्छे और प्यारे सुनने और देखने वालों को रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद। आज पहला रोज़ा है पाकिस्तान में भी और नॉर्थ अमेरिका में भी। अल्लाह रब करीम हमें तौफीक दे कि इस महीने की बरकतों और रहमतों से हम फैज़याब हो सकें। जिस कदर हो सके इस महीने में आप इबादत अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। एक पूरे हफ़्ते की जो न्यूज़ होती हैं उसका राउंड हम आपके लिए पेश किया करते हैं और उसके बाद हमारे मेहमान होते हैं प्रोग्राम में। लताफ़ सिद्दीकी साहब तबसरा किया करते हैं न्यूज़ पे और अलामा मोहम्मद अहमद आवान साहब आज हमारे साथ होंगे। मजहबी स्कॉलर हैं, जामिया मुस्तफ़ा के इमाम हैं। खबरों की तरफ आते हैं और सबसे अहम खबर जो पिछले हफ्ते में रही, बल्कि कल परसों तक रही। हल्का NA 151 मुल्तान से सख्त मुकाबले के बाद अब्दुल कादिर गिलानी साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे जो हैं वो कामयाब हुए हैं। नेक टू नेक मुकाबला रहा। पहले सिर्फ ये ख्याल था कि लोगों का ये शौक़ था और तजस्सुस था कि कितने मार्जिन से वो जीतेंगे, लेकिन इन द एंड बहुत सख्त मुकाबला रहा और 4000 वोट से वो जीत गए। पीपल्स पार्टी के लिए बहरहाल ये बेहतर हुआ, क्योंकि अगर वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म की सीट हार जाते तो बहुत ज़्यादा उनका मोराल जो है वो डाउन हो सकता था। लेकिन दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के बोसन साहब के भाई शौकत बोसन साहब थे, सिकंदर बोसन के, और नून लीग ने भी, जमात इस्लामी ने भी, सभी किसी न किसी तरीके से सपोर्ट की। लेकिन वहाँ पे कोई मुकाबले में उम्मीदवार ख़ास नहीं था, लेकिन उसके बावजूद जो है पीपल्स पार्टी ने अपनी सीट को रिटेन किया है और ये पीपल्स पार्टी के लिए कम से कम खुशाइन बात है और बाकी जमातों के लिए थोड़ी सी सोचने का मरहला इसमें आता है। वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ सऊदी अरब पहले गए और उसके बाद अफ़गानिस्तान गए, जहां उन्होंने अफ़गान सदर और बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की और अमन की कोशिशों को तेज़ करने के हवाले से बात की गई है। अच्छी बात है। और वज़ीर-ए-आज़म जो है गैर मुल्की दौरे उनके शुरू हो गए हैं और बज़ाहिर जब स्टार्ट में लगता था कि राजा परवेज़ अशरफ साहब के बारे में जो लोगों का परसेप्शन था शायद यही था कि वर्कर हैं, और लेकिन मेरे ख़्याल में अब तक की कारकर्दगी कोई बहुत बुरी उनकी नहीं रही है और किसी भी हवाले से ऐसी कोई बात सुनने को नहीं मिली जो पहले वज़ीर-ए-आज़म के बारे में सुनने को मिलती थी। और मेरे ख्याल अच्छी बात है, होमवर्क करके अगर आप अपना काम करते हैं तो मेरे ख्याल बेहतर रहता है और शायद यही राजा परवेज़ अशरफ साहब जो है वो कर रहे हैं। नवाज शरीफ एक बार फिर सिंध के दौरे पर हैं और कौम परस्त जमातों से उनका इत्तेहाद भी हुआ है। जलाल शाह साहब के साथ एक मुआहदे पर 7 रुकनी मुआहदे पर दस्तखत भी किए हैं। कोशिश नून लीग की यही है कि किस तरह से सिंध में भी जो है उनकी जड़ें किसी हद तक हो सकें, और चाहे लोगों के साथ कोलिशन के साथ ही कुछ 2-4 सीटें अगर वहाँ वो ले लेते हैं तो फिर यकीनन ही उनकी कामयाबी होगी। सदर आसिफ ज़रदारी भी सिंध में हैं और कराची में सूरत हाल जो है वो बेहतर नहीं हो रही है। हालांकि वहाँ इजलास भी बुलाए गए हैं और कोशिश भी की जा रही है, लेकिन उनकी मौजूदगी के बावजूद भी वहाँ कत्ल वारदात का सिलसिला जारी है। एक बयान में उन्होंने ये भी कहा है कि मैं ऐवान सदर में सियासी वर्करों से मिलता हूँ और ये मैं करता रहूँगा, इससे मुझे कोई नहीं रोक सकता। आपको याद होगा इससे पहले एक मुख्तलिफ एप्लीकेशंस मुख्तलिफ कोर्ट्स में हैं कि वो एक ओहदा अपना छोड़ दें सियासी पार्टी के सरबराह के तौर पे या सदर के हवाले से, लेकिन लगता यही है कि जो कुछ कर रहे हैं सदर साहब वो उसी तरह से उसको जारी रखेंगे। आर्मी चीफ के अमेरिका जाने की बातें थीं, पहले एक दफ़ा इतलात आई और उसके बाद फिर अस्करी ज़राए ने उसकी तरदीद कर दी। यहाँ हुकूमत और फ़ौज अलग अलग नज़र आए। अब ISI के सरबराह की जो है वो भी दोबारा अगले हफ्ते अमेरिका जाने की बारे में इतलात हैं। तरदीद तो उसकी नहीं आई है, लेकिन लगता ये है कि कुछ मामलात नेटो सप्लाई की बहाली के बाद पाकिस्तान और अमेरिका की अस्करी ज़राए में भी बेहतर हो रहे हैं और मेरे ख्याल यही चीज़ दोनों मुल्कों के लिए बेहतर है। सुप्रीम कोर्ट ने कल अपने एक जजमेंट में कहा था कि गरीब होना 302 जो दफ़ा है उससे भी बड़ा जुर्म है। सूरत हाल ऐसी हो जाती है कि गरीब आदमी का कोई पुरसान हाल नहीं है, चाहे इंसाफ का मामला हो चाहे आम जिंदगी का मामला हो, लेकिन अदालत रिमार्क्स के साथ साथ कुछ ऐसा सेटअप भी बना दे, हुकूमत को मजबूर इस हवाले से कर दे कि वो इन चीज़ों पर अमल दरामद कराएं, फिर तो अच्छी बात है। लेकिन अदालत का ज़रूर अपना दायरा इख्तियार है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि वहाँ पर अभी भी ताकतवर जो है, जिसके पास पैसा है या जिसकी अप्रोच है वही ताकतवर नज़र आता है। गरीब हर जगह पिसता हुआ ही नज़र आता है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान क्रिकेट की बहाली के हवाले से बातें हैं। दिसंबर में पाकिस्तान की टीम वहां का दौरा करेगी। 3 वनडे और 1 T20 खेला जाएगा और ख़ासी कोशिशें रही हैं। पाकिस्तान के सदर आसिफ ज़रदारी ने दौरा भी किया था भारत का और उसके बाद कुछ ताल्लुकात क्रिकेट डिप्लोमेसी के हवाले से चले थे और यकीनन ये इस हवाले से अच्छी बात है कि जब ताल्लुकात बेहतर होते चाहे क्रिकेट के थ्रू से ही, दोनों मुल्कों के लिए बहुत बेहतर होगा। और उधर SM कृष्णा जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं वो भी सितंबर में पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं, भारत के वज़ीर ख़ारजा, और इस तरफ कुछ पेशरफ नज़र आती है। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप की बात करें तो पाकिस्तान की टीम का ऐलान जो किया गया उसमें कामरान अकमल की वापसी हुई है। इसके साथ इमरान नज़ीर और अब्दुल रज़ाक भी वापस आए हैं। अहमद शहजाद, वहाब रियाज़ और हम्माद आज़म जो हैं उनका नाम नहीं है। अहमद शहजाद अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन डिसिप्लिन के हवाले से उनसे बार बार कोई ना कोई सिलसिला होता रहता है।
اب اوپنرز دیکھیے، ناصر جمشید بھی ٹیم میں شامل ہیں، کامران اکمل بھی ہیں، عمران نذیر بھی ہیں، محمد حفیظ بھی ہیں، لیکن ابھی تک جو حفیظ جو کپتان ہے پاکستان کی T20 کرکٹ ٹیم کے، وہ اور ہو سکتا ہے کہ عمران نذیر جو ہے اوپننگ کریں اور کامران اکمل کو جو ہے مڈل آرڈر میں کھلایا جائے۔ یوراج سنگھ ایک بڑی بیٹل بیماری کے بعد وہ جو ہے صحت یاب ہوئے ہیں اور ان کا نام بھی T20 کا جو اسکواڈ ہے انڈیا کا اس میں شامل کیا گیا ہے۔ اور چیف جسٹس نے ایک بڑی پچھلے ہفتے ایک بات کی کہ غیر آئینی اقدام کوئی بھی ہوگا تو اس کی سب سے پہلے سپریم کورٹ مخالفت کرے گی۔ بہت زیادہ انٹرم سیٹ اپ کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی، بنگلہ دیش طرز کی حکومت کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی، اور نام لے کے چیف جسٹس نے کہا کہ اس قسم کی کوئی صورتحال پاکستان میں نہیں ہو سکتی ہے، کیونکہ آئین مقدم ہے، آئین کے مطابق یہ کام کریں گے۔ پارلیمنٹ کو، جمہوری اداروں کو اس سے یقیناً بیان سے تقویت پہنچی ہوگی۔ لندن اولمپکس شروع ہو رہے ہیں اور لندن میں لوگ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایتھلیٹس پاکستان کی ہاکی ٹیم سے کچھ امیدیں وابستہ ہیں، لیکن پچھلے دنوں کی کارکردگی کوئی ایسی نہیں ہے، لیکن امید لگائے رکھنا کوئی برائی نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی ایسی چیز ہو جائے کہ پاکستان میڈل جو ہے کس نہ کس طریقے سے حاصل کر ہی لیں۔ عمران خان نگران حکومت کے حوالے سے ان کا بیان تھا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ مکمکا کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے اپنا سیٹ اپ، کوئی نگران سیٹ اپ کے حوالے سے ان کو اس پہ کچھ اعتراض تھا، اور یہ ایک بار پھر انہوں نے دہرایا کہ جو اس وقت سیاسی جماعتیں حکومت میں شامل ہیں ان میں سے کسی سے بھی اتحاد نہیں کریں گے۔ لیکن ملتان میں کچھ لگا، اتحاد تو نہیں لیکن کچھ آپس میں انڈرسٹینڈنگ ضرور ہوئی ہے۔ بہرحال سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی ہے، جب الیکشن قریب آئیں گے تو اس وقت جو اتحاد بنیں گے وہی اتحاد جو ہیں ان میں ممکن ہے کہ عمران خان جو ہے نہ سیاسی جماعتیں جو گورنمنٹ میں اس میں نہ صحیح لیکن دوسری جماعتوں سے کچھ نہ کچھ ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ ہونے کا امکان ضرور ہے۔ نیب نے شریف برادران کے خلاف کیسز کھول دیے ہیں دوبارہ، 28 جولائی کو طلب کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ آپس میں ان کا شاید گورنمنٹ کا اور نون لیگ کا یہ اتحاد تھا کہ اس قسم کے کیسز نہیں کھولے جائیں گے، لیکن اب دیکھیے یہ صرف جو ڈرانے کے لیے چیزیں ہوتی ہیں، یہ واقعی اس پہ کوئی عمل بھی ہوتا ہے۔ لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ بس یہ باتوں تک یہ سلسلہ رہے گا۔ اور رمضان المبارک کے حوالے سے ایک ہم نے آپ سے سٹارٹ میں آغاز کیا تھا، آج میں ایک جگہ پہ کچھ خبر پڑھ رہا تھا، تھوڑی سی حیرانی بھی ہوئی، لیکن بہرحال کہ دیکھ لیں دنیا ہے ہر چیز۔ ڈنمارک میں 21 گھنٹے کا روزہ ہوگا اور ارجنٹائن میں 9 گھنٹے کا۔ خدا، اب جو میری انفارمیشن یہی ملی ہیں، اگر ایسا ہے تو ارجنٹائن والے تو بہت خوش ہوں گے اور ڈنمارک والے خوش تو ہوتے ہیں، رمضان تو ہے، اللہ تعالیٰ جتنی عبادت کی توفیق دے، لیکن اتنا فرق دیکھ لیجیے ہے، یہاں بھی تقریباً 15 گھنٹے کا قریب جو ہے، نارتھ امریکہ میں بھی 14 سے 15 گھنٹے کا روزہ جو ہوگا۔ عامر خان پاکستان نژاد باکسر ہیں، برطانوی باکسر ہیں، ڈینی گارشیا سے وہ ناک آؤٹ ہار گئے، اور اس کے بعد یہ خبریں آنی شروع ہو گئیں کہ شاید وہ ریٹائرمنٹ نہ لے لیں، تو انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں، ایک ہار ہوئی ہے، ابھی میں دسمبر تک کوشش کروں گا کہ دوبارہ ڈینی گارشیا کو ہراؤں بھی، اور ریٹائرمنٹ کا میرا کوئی پروگرام نہیں ہے۔ بالی ووڈ کے لیجنڈ راجیش کھنہ کا انتقال ہو گیا۔ بہت زبردست اداکار تھے اور بہت پہلے سپر سٹار تھے انڈیا کی، اگر فلم انڈسٹری کے حوالے سے دیکھا جائے، اور ان کی آخری رسوم بھی جو ہیں وہ رسومات جو ادا کر دی گئی ہیں۔ GTA میں، کینیڈا میں اگر اوورآل دیکھیں تو گھروں کی جو سیل ہے اس میں پچھلے جو ہے مہینے میں کچھ کمی دیکھنے میں آئی ہے، لیکن GTA کو کمپیئر کریں، سیلز تو کم ہوئی ہیں لیکن قیمتوں میں یہاں پہ اضافہ دیکھا جا رہا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ انٹرسٹ ریٹ ہے، مارگیجز جو ہیں افورڈیبلٹی ہے، لیکن گو کہ مارگیج کے نئے ریٹس آ گئے، نئے رولز آ گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو لوگ کوالیفائی کرتے ہیں باہر سے ان کے لیے ابھی بھی انٹرسٹ ریٹ جو ہیں وہ کم ہے، اور ابھی بینک آف کینیڈا نے مزید جو ہے کسی کمی بیشی کا اعلان نہیں کیا، اور کہا جاتا ہے کہ اگلے سال تک جو ہے انٹرسٹ ریٹ ایسے ہی رہنے کا امکان ہے۔ پاکستان کے ٹینس سٹار اسام الحق اور ان کی شادی پچھلے سال ہوئی فہا مختوم سے، اور اس کے بعد اب ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید ان میں طلاق نہ ہو جائے، اور دونوں میاں بیوی جو ہیں ان کی طرف سے تو ایسی خبریں ہیں، ان کے جو والدین ہیں، خاندان کے دوسرے لوگ جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، انہوں نے ڈینائی بھی کیا اس کو، لیکن لگتا ایسا ہی ہے کہ دونوں کے درمیان کوئی تعلقات ایسے مثالی نہیں رہے ہیں۔ اور ایک اور خبر پچھلے دنوں آپ نے سنی ہوگی کہ ایک کمیونٹی باربیکیو تھا اسکاربرو میں، وہاں پہ فائرنگ ہوئی ہے، شوٹنگ ہوئی ہے، 2 افراد ہلاک ہوئے ہیں، 21 زخمی ہوئے ہیں، ایٹن سینٹر میں اس سے پہلے واقعہ ہوا تھا۔ تو یہاں پہ ابھی یہ جو اب گینگ سے تعلق ہے یا نہیں ہے، لیکن یہ واقعات شوٹنگ کے بڑھتے جا رہے ہیں، اور اس پہ تمام لوگ اب خاص طور پہ پولیس بھی اور جو ادارے ہیں اور حکام ہیں وہ بڑی پریشانی کا جو ہے اظہار کر رہے ہیں، اور رافورڈ جو میئر ہیں ٹورانٹو کے، وہ وزیر اعظم سے مل رہے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ کنوکٹڈ جو گینگسٹرز ہیں ان پہ امیگریشن لاز کا جو ہے وہ اطلاق کیا جائے، اور اس حوالے سے دیکھیں ان کی بات مانی جاتی ہے یا نہیں۔ اونٹاریو میں ایک اور مسئلہ آج کل ہوا ہے کہ بچوں کے اور بڑوں کے ڈوبنے کا آج کل بڑی اطلاعات آ رہی ہیں بیچز پہ اور واٹر میں، اور اس پہ جو حکام ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ احتیاطی جو تدابیر ہیں اس کو ضرور ملحوظ خاطر رکھا جائے، لیکن پچھلے اگر ہم دیکھیں کچھ دنوں میں تو خاصی لوگوں کی ڈوبنے کی وجہ سے ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ امریکی شہر ڈینور میں جو ایک بیٹمین سیریز کی فلم تھی دی ڈارک نائٹ رائزز، اس کا ایک تھیٹر میں پریمیئر تھا، اور اس میں اچانک ایک شخص نے، نقاب پوش شخص نے فائرنگ کر دی،
जिससे वहाँ पे 14 अफराद की हलाकत की इतला है और 50 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। शख्स को गिरफ़्तार कर लिया गया है। लेकिन इस किस्म के इंसिडेंट्स यहाँ पे बहुत कम होते हैं, लेकिन बहरहाल जब ऐसी सूरत हो जाती है तो खौफ फैल जाता है और सब लोग अपने आप को जो है गैर महफूज तस्वर करते हैं। लेकिन अब देखिए इसकी आगे तफसीस होती है तो इस पर वो क्या कहेंगे। तो जनाब यही आज की हमारी न्यूज़ थी और इसके बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। और रमज़ान आज पहला रोज़ा है। आपसे फिर एक दफ़ा हम TV1 कनाडा की जानिब से, रेडियो पाकिस्तान की जानिब से, तमाम लोगों की जानिब से आपको बहुत बहुत जो है रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद देते हैं। और नेक्स्ट सेगमेंट में लताफ़ सिद्दीकी साहब हमारे साथ होंगे। इन्हीं में से कुछ जो न्यूज़ हैं उन पर हम तबसरा करेंगे। स्टे ट्यून्ड।